बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। एसएसपी मलीर सैयद इरफान अली बहादुर को ओहदे से हटा दिया गया। सेंट्रल पुलिस ऑफिस रिपोर्ट करने की हिदायत भी जारी की गई। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन मलीर मोहम्मद अरब महर को भी ओहदे से हटाकर सीपीओ रिपोर्ट करने का हुक्म जारी किया गया है। बाकायदा तौर पर इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। मजीद जानेंगे जावेद कायम खानी से। जावेद, तफसीलात बताइएगा। एसएसपी मलीर ऑपरेशनल सैयद इरफान अली बहादुर और इसी तरह जो एसएसपी मलीर इन्वेस्टिगेशन जो है वो उनके ओहदे से हटा दिया गया है और उनको जो है वो सीपीओ यानी कि सेंट्रल पुलिस ऑफिस रिपोर्ट करने की हिदायत जारी की गई है। जबकि इन दोनों अफसरान को ओहदे से हटाने के बाद जो इनका इजाफी चार्ज है वो जो एसएसपी ईस्ट हैं जुबैर नज़ीर शेख, उनको जो एसएसपी मलीर का इजाफी चार्ज दिया गया है और इसके साथ जो है वो एसएसपी मलीर मोहम्मद अरब महर को जो ओहदे से हटाया गया, उनके जो इजाफी चार्ज है और एसएसपी इन्वेस्टिगेशन कोरंगी जो है अली अब्जार अली अब्बासी जो है अबेद अली अब्बासी को इनका चार्ज दिया गया है और इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। और इसके अलावा जो है वो एक 18 ग्रेड के अफसर जो है वो मुंतजर थे अपनी पोस्टिंग के, उन्हें AIG एडमिन लगाया गया स्पेशल ब्रांच सीपीओ के अंदर। और जबकि दोनों अफसरान को जो बरतरफ हटाया गया उनके ओहदों से, उन्हें जो है वो सीपीओ रिपोर्ट करने के काम जारी किए गए, जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। वजूहात जो हटाने के सामने नहीं आई है, लेकिन कभी जरा ये कहते हैं कि दोनों अफसरान जो है वो अपर जो उनका कोर्स है उस पर जाने के लिए जो है वो उनके ओहदे से दिए गए हैं और नई तायनातियाँ जो है वज़ाफ़त। बहुत शुक्रिया आपका जावेद, आपने हमें अपडेट किया। लियारी के मकीनों ने चील चौक पर बिजली और पानी की अदम फराहमी पर एहतजाज किया। इलाके में बिजली की 16 घंटे तवील लोड शेडिंग जारी है। इलाका मकीनों ने बुनियादी ज़रूरियात से मुतासिर होने का भी शिकवा कर दिया। मुजाहिरीन का हुकूमत से बुनियादी ज़रूरियात फराहम करने की अपील। आपको बताते चलें कि एहतजाज किया जा रहा है। शहरियों की जानिब से लियारी के मकीन चील चौक पर एहतजाज कर रहे हैं। बिजली और पानी की अदम फराहमी पर यह एहतजाज किया जा रहा है। आपको बताते चलें कि 16 घंटे की तवील लोड शेडिंग इस वक्त लियारी में की जा रही है और जिसके नतीजे में अब मकीनों का पारा हाई हुआ, सड़कों पर निकल आए, एहतजाज किया जा रहा है। इलाका मकीनों ने बुनियादी ज़रूरियात से मुतासर होने का शिकवा किया है। जावेद कायम खानी से तफसीलात लेंगे। जावेद, बताइएगा, लियारी के मकीन सड़कों पर आ गए? बिल्कुल जी, लियारी जो है वो सबसे कदीम और ओल्ड सिटी एरिया है कराची का, और कराची शुरू हुई और कराची के लाए लियारी जाता था, लेकिन वहाँ के मकीन जो है वो बुनियादी सहूलियात से महरूम दिखाई देते हैं। आज जो है चील चौक पर और अतराफ में जो लोग मकीन लियारी के, उन तमाम ने जो है वो जमा होकर बच्चे और ख़वातीन जिनमें शामिल थी, उन्होंने एहतजाज किया और एहतजाज का मकसद जो था वो बिजली की तवील लोड शेडिंग थी। 16 घंटे से ज़ायद की जो है वो लोड शेडिंग की जा रही है इलाके में और जिसके बायस जो है पानी भी नापैद हो गया है। जबकि मुजाहिरीन का ये कह रहा था कि बिजली आती नहीं है, हज़ारों रुपए के इस महंगाई के दौर में जो है बिल भेज दिए जाते हैं। खाने के लाले हैं, खाने के लिए जो है वो अजनास नहीं खरीद पा रहे, लेकिन बिजली का बिल जो है वो बिजली ना आने के बावजूद अदा कर रहे हैं। और गैस जो है वो नापैद हो गई है, गैस जो है वो कई अरसे से जो है वो नहीं आई है, जिसके बायस महंगा सिलेंडर या अल्टरनेट यानी कि लकड़ियाँ जलाकर जो है वो खाना मुर्दारी मुकम्मल किए जा रहे हैं, जिससे शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। और बिजली की लोड शेडिंग के बायस मामलात ज़िंदगी जो है मुतासिर होकर रह गए हैं। प्ले कार्ड्स बच्चों ने। अच्छा जावेद, ये बताइएगा कि के इलेक्ट्रिक की जानिब से तो ये कहा गया था कि शहर भर में लोड शेडिंग कम से कम करने की कोशिश की जा रही है, मासिवाए उन इलाकों के जहां पर बिजली बहुत ज़्यादा चोरी की जाती है। तो क्या लियारी वो इलाका है जहां पर बिजली बहुत चोरी होती है? देखें जी, कराची के अंदर जो मुज़फ़्फ़राती इलाके हैं वहाँ तो कहा जा सकता है कि बिजली जो है वो चोरी की जाती है, कुंडा सिस्टम है। लेकिन कुंडा मुजाहिरीन जो है या शहर में किसी भी सारिफ से बात करें तो वो ये खुद बताएंगे आपको कि बिजली चोरी करने का रास्ता भी जो है कि इलेक्ट्रिक इंतजामिया या उनके जो वर्कर आते हैं वो खुद बताते हैं। जबकि सारे शहर में जो है केबल सिस्टम है, कहीं पर नंगी तार नहीं है जहाँ से कुंडा लगाया जा सके। तो चोरी का जो जवाब किया जाता है कि इलेक्ट्रिक की जानिब से, वो उसे 5 से 7% जरूर किया जा सकता है पूरे शहर में, लेकिन एक 90% से ज़ायद लोग जो है वो जो बगैर चोरी के बिजली इस्तेमाल करते हैं और इस्तेमाल करने के साथ साथ जो है वो अपना बिल भी जो है प्रॉपर तरीके से अदा करते हैं। उसके बावजूद जो है शहर में लोड शेडिंग के दौरान या सिर्फ लियारी नहीं बल्कि अगर शहर के पोश इलाकों की बात की जाए जहाँ पर जीरो टॉलरेंस यानी कि बिल्कुल जीरो लाइट होती है, लाइट जाने का तस्वर नहीं है, मुस्तस्ना है वो इलाके, उन इलाकों में भी जो है वो तकरीबन 6 से 8 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। जबकि शहर के बाद इलाके ऐसे हैं जहाँ पर अब भी जो है वो
صبح 7 بجے جو سلسلہ شروع ہوتا ہے لائٹ جانے کا، مختلف اطوار کے اندر 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے اور رات کو 11 بجے کے بعد جو ہے وہ آخری لائٹ جو ہے وہ جاتی ہے۔ اسی طرح لیاری کے اندر بھی یہی ہے کہ تقریباً 10 گھنٹے کی جو ہے وہ اناؤنس کرتا ہے کہ الیکٹرک کی جانب سے، لیکن اس کے بعد جو 16 گھنٹے سے زائد کی لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ اچھا جاوید، ابھی جو احتجاج ہے اس کے حوالے سے یہ بتائیے گا کہ احتجاج ابھی جاری ہے یا ختم ہو گیا ہے؟ دیکھیں جی، جو لیاری جو یہ علاقہ ہے وہ اتنا اس لیے کہ یہاں پہ بنیادی سہولیات اس طرح نہیں ہے، اور علاقہ مکی جو ہے وہ جمع ہوئے تھے، اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا، کئی دیر وہاں پر موجود رہے، پولیس اور دیگر انتظامیہ وہاں کی علاقہ مکی پہنچے تھے، معززین ان سے مذاکرات ہوئے اور انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ ہم کے الیکٹرک کے نمائندوں سے بات کریں گے، کہ الیکٹرک سے بات کی جائے گی، اور پانی اور جو گیس کا معاملات ہیں اس پر بھی جو ہے وہ اعلیٰ حکام سے بات کی جائے گی، جس کے بعد یقین دہانی پر جو ہے مظاہرہ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا۔ لیکن مظاہرین کا یہ کہنا تھا کہ اگر بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ اسی طرح طول پکڑتا گیا تو اب سڑکوں پر آ کر بیٹھ جائیں گے اور اپنا احتجاج کا دائرہ کار بڑھاتے ہوئے صرف لیاری کی چیل چوکی نہیں بلکہ مین ماڑی پور روڈ پر جا کر احتجاج کیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ جاوید، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ تبریز صدیق مری کا ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنوبی 1 سے تبادلہ کر دیا گیا۔ تبریز صادق مری کو ڈپٹی کمشنر مشرقی تعینات کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر مشرقی راجہ طارق حسین 36ویں مڈ کیریئر مینجمنٹ کورس پر جائیں گے۔ محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ جی ہاں، تبریز صدیق مری کا ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر جنوبی 1 سے تبادلہ کر دیا گیا۔ تبریز صدیق مری کو ڈیپٹی کمشنر مشرقی تعینات کیا گیا۔ ڈیپٹی کمشنر مشرقی راجہ طارق حسین 36ویں مڈ کیریئر مینجمنٹ کورس پر جائیں گے۔ محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن نے باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ باقاعدہ طور پر اس پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں اس حوالے سے یہ تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے آزاد نوہری۔ آزاد، بتائیے گا۔ جی بالکل، سندھ سرکار نے ڈپٹی کمشنر جو ہے مشرقی اس وقت جو راجہ طارق حسین وہ مڈ کیئر تربیت پر چلے گئے۔ اس کا عہدہ خالی ہونے کے بعد سندھ سرکار نے ڈپٹی کمشنر جو ہے مشرقی اس وقت تبریز صادق مری ان کا جنوبی ان کا تبادلہ کر کے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 جنوبی سے ڈپٹی کمشنر جو ہے مشرقی تعینات کر دیا ہے۔ اس سے قبل بھی یہ تبریز صادق مری مختلف عہدوں پر ڈپٹی کمشنر رہ چکے ہیں، لیکن آج سندھ سرکار نے ڈپٹی کمشنر مشرقی تعینات کر کے ان کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن بھی محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن نے جاری کر دیا ہے۔ جی بہت شکریہ آزاد نوہریو۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی نے ساحل تھانے کی نئی ماڈل عمارت کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ جاوید علاموڈھو کہتے ہیں کہ ماڈل تھانے کا قیام پولیس کو جدید خطوط پر استوار کرنے کا تسلسل ہے۔ شہر کا بڑا مسئلہ اسٹریٹ کرائم ہے، جس کے تدارک کے لیے ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ تھانے کی نئی عمارت کے قیام کے لیے منعقدہ تقریب میں ڈی آئی جی ساؤتھ عرفان بلوچ، ایس ایس پی ساؤتھ کے علاوہ آباد کے نمائندے بھی موجود تھے۔ خطاب کرتے ہوئے ایڈیشنل آئی جی کراچی بولے، اسمارٹ کار کے بعد تھانے کی نئی عمارت کی تعمیر جدید پولیسنگ کے نظام کا تسلسل ہے۔ یہ وہی علاقہ ہے ساؤتھ جس میں ابھی ہم سمارٹ وہیکل کے ساتھ عنقریب ایک نئے پولیسنگ کانسیپٹ، ماڈرن پولیسنگ کانسیپٹ کے ساتھ آ رہے ہیں۔ جاوید علاموڈھو نے بتایا کہ تھانے کی عمارت کی تعمیر آباد کے تعاون سے کی جائے گی۔ یہ ایک ماڈرن اسٹرکچر، ماڈرن تھانہ، ماڈرن لے آؤٹ اور ڈیزائن کے ساتھ، جس میں فیل ہوگا، عام تھانے والی فیل نہیں ہوگی۔ انشاءاللہ ہم نہ صرف آپٹکس اور باہر فزیکل اس کا لے آؤٹ اور ڈیزائن بھی ماڈرن رکھ رہے ہیں، بلکہ اس کی اسٹافنگ اور اس کے اندر کا ماحول اور وہاں کے جو خاص طور پہ پولیس کے افسران ان کی ٹریننگ بھی انہی ماڈرن خطوط پہ کریں گے۔ پولیس حکام کے مطابق شہر کا بڑا مسئلہ اسٹریٹ کرائم ہے۔ جرائم کی شرح کو کم کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کیمرمین شکیل خان کے ساتھ امتیاز علی، سٹی 21۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان نے کورنگی میں نالوں کی صفائی مہم جلد شروع کرنے کی خوشخبری دے دی۔ کورنگی ایکسپریس وے پر کچرا پھیلنے کی شکایات کا جلد ازالہ ہونے کی بھی نوید سنا دی۔ یہ بھی بتایا کہ کاٹی کی ملیر ندی میں 42 کلومیٹر پر شجرکاری مہم چلانے پر بھی کام کیا جائے گا۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان نے کورنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری کا دورہ کیا، جہاں صنعتکاروں نے انہیں مسائل سے آگاہ کیا۔ صدر کاٹی فراز الرحمان نے کورنگی انڈسٹریل ایریا میں برساتی نالوں کی حفاظت پر توجہ مرکوز کرائی۔ کہا کہ ایم سی انفراسٹرکچر کے لیے فوری اقدامات کریں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پبلک پارٹنرشپ جو ہے، آپ جتنا اون کریں گے ہم بھی اتنا اون کریں گے، بلکہ ہمیں تھوڑا زیادہ اون کرنا پڑے گا۔ مگر آج آپ کی یہاں موجودگی اور جیسے کہ میری آپ کی گفتگو ہوئی کہ ہم ایک اسپیشل پروجیکٹ پہ کام کرنا چاہتے ہیں، کاٹی کو، کورنگی ایسوسی ایشن کو ایک
खूबसूरत सा जो है वो एक उसको एग्जाम्पल क्रिएट करना चाहते हैं, जिसके लिए हम चीज़ हमारी ख्वाहिश है कि यहाँ की जो बरसात के बाद के जो हालात थे उसमें जो पैच वर्क हो गए, जगह जगह खड्डे हो गए, तो बहुत ज़्यादा नहीं, उन खड्डों को फिल कर दिया जाए। एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान बोले, बहुत से मसाइल से आगाह भी हूँ, जो अहम मसाइल हैं उन्हें तरजीही बुनियादों पर हल किया जाएगा। जितनी भी चीज़ें हुई उसका बिल्कुल मुझे इदराक है कि चीज़ों में मुश्किलात हैं, लेकिन ये ऐसी चीज़ नहीं है जो कि सही ना हो सके, और सही होगी और उसको सही होना है हर सूरत में। एडमिनिस्ट्रेटर कराची का कहना था कि निजी सेक्टर के साथ मिलकर 42 किलोमीटर तवील मलीर नदी पर शजरकारी मुहिम के लिए हर मुमकिन इक़दामात करेंगे। सनती जोन बेहतर होंगे तो मुल्क का भी फ़ायदा होगा। कैमरामैन इरफान के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। नॉर्थ कराची सेक्टर 5L का राजपूत ग्राउंड टूट फूट का शिकार है। क्रिकेट ग्राउंड पार्किंग स्टैंड में तब्दील होने लगा है। रिपोर्ट कर रहे हैं ताबिश मीर। 10 बरसों में भी क्रिकेट ग्राउंड की हालत ना बदल सकी। नॉर्थ कराची का राजपूत ईदगाह टेप बॉल ग्राउंड जबू हाली का शिकार हो गया, जिसके बायस क्रिकेट की सरगर्मियों से खिलाड़ी महरूम हो गए। मैदान में हर तरफ कचरा पत्थर मौजूद, मिट्टी उड़ने लगी। नॉर्थ कराची के बासियों ने शिकवा किया कि एक जानिब बुनियादी मसाइल ने घेरा रखा है तो दूसरी तरफ नौजवान क्रिकेट खेलने से भी महरूम हो गए हैं। पार्क का कितनी मरतबा कई मरतबा बजट पास हो चुका है, कितनी गवर्नमेंट आई गई, कुछ भी नहीं हुआ। क्रिकेट खेलने वाले कहाँ जाएंगे आप ये बताओ। ये आप पार्क बनाने के बदले ये इस बात का क्रिकेट भी नहीं खेल रहा है, कोई खराब हो रहा है, फतराव इतना पड़ा है। लोगों को ग्राउंड बनाने के बदले ये लोगों का ग्राउंड बना रहा है। हुक्काम की अदम दिलचस्पी के बायस ग्राउंड पार्किंग स्टैंड का मंजर पेश कर रहा है। इलाका मकीन ने इंतजामिया की खामोशी को सवालिया निशान करार दे दिया। कैमरामैन इमरान एके के हमरा, ताबिश मीर, सिटी 21। सिंध हुकूमत की हिदायत पर बल्दिया उस्मा कराची में 4 साल के बाद डिजीज़ कोटे पर मुलाजमतों की फराहमी के सिलसिले का आगाज़ हो गया। रिजवान अहमद रिपोर्ट में तफसीलात बताएंगे। बल्दिया उज़्मा कराची के महकमा ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट के सीनियर डायरेक्टर जमील फारूकी की सरबराही में डिजीज़ कोटे पर मुलाजमतों का प्रोसेस शुरू कर दिया गया। जी, ये तकरीबन 4 साल के बाद ये प्रोसेस दोबारा शुरू हो रहा है। एडमिन साहब की और एम साहब की हिदायत के बाद हम इसको प्रोसेस को शुरू कर दिया हमने, और हम इस पर काम कर रहे हैं। हम तब देर रात गए तक हम काम कर रहे हैं, और तकरीबन 200 से ज़ायद अफराद हैं जो कि डिजीज़ कोटे पे जिनको अपॉइंट होना है। हम तकरीबन अपने प्रोसेस को तकरीबन 80% कंप्लीट कर चुके हैं। डिजीज़ कोटे पर मुलाजमतों के ख्वाहिशमंद अफराद ने इजहार मसरत करते हुए कहा कि 4 साल की ताख़ीर सही, मगर अब रोजगार मिलने की उम्मीद हो चली है। डायरेक्टर सिटी वार्डन और डायरेक्टर कच्ची आबादी ने भी सिंध हुकूमत के फैसले को अवामी मुफाद का फैसला करार दिया। ये एक इस लिहाज से भी बहुत अच्छा इक़दाम है कि देखें, जो लोग ड्यूटियों पे काम कर रहे होते हैं, ख़ास तौर पे हमारे फायर ब्रिगेड के डिपार्टमेंट के लोग, जो लोगों को अपनी जान पे खेल के बचा रहे होते हैं और शहीद हो जाते हैं, उनके लवाहिकीन, उनके डिजीज़ जो फौरी अपॉइंट करने चाहिए थे वो अभी तक रुल रहे थे। मेरे हस्बैंड वाहिद कफील थे मेरे घर के। अब हम जितना परेशान हैं हमारा दिल जानता है। डिजीज कोटे के तहत दौरान मुलाजमत इंतकाल कर जाने वाले मुलाजिमीन के 220 लवाहिकीन को ग्रेड 1 से 11 में मुलाजमतें फराम की जाएंगी। इस सिलसिले में उम्मीदवारों की असनाद की जांच पड़ताल जारी है। कैमरामैन वक्कास लोधी के हमरा, रिजवान अहमद, सिटी 21। बुलेटिन को आगे बढ़ाएं, आपको बताएं कि FPCCI के साबिक नायब सदर मिर्ज़ा इश्तियाक बेग इमरान खान की हुकूमत पर बरस पड़े। बोले, सख्त फैसले मुआशी सूरत हाल से निमटने के लिए किए गए। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे काविश मेमन से। काविश, बताइएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत ने जहां एक जानिब मिनी बजट पेश कर आवाम और ताजरों पर टैक्सेस की भरमार कर दी है, तो वहीं दूसरी जानिब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद जहां एक जानिब ताजर परेशान है तो आवाम भी जो है वो तज़ब्ज़ुब का शिकार दिखाई देते हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं फॉर्मर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट FPCCI के मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब। देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा है कि ये इस वक्त कुछ हमारी जो हुकूमत है उसको कुछ मुश्किल फ़ैसले करने पड़े, मगर यहाँ पे मैं एक चीज़ ये क्लियर आपको कर दूँ कि ये जो IMF के साथ मुआहदा था, ये मुआहदा PTI ने कमिट किया था। तो ये परसेप्शन जो है वो गलत है कि ये मुआहदा जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग की हुकूमत ने इनके साथ किया है। हमें थोड़ी सी कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा और थोड़ा सा बेल्ट को अपने टाइट करना पड़ेगा, मगर इस पूरे जो प्रोसेस के अंदर एक बड़ी अच्छी चीज़ हुई है कि हुकूमत ने ये कहा है कि हम गरीब अवाम पे हम बोझ नहीं डालेंगे।
تو مگر یہاں پہ ہم ہر ایک سے یہ ریکویسٹ کریں گے کہ میرے خیال ہے کہ بچت کی طرف جائیں، اس کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہے۔ جی بالکل، اس سلسلے میں مرزا اشتیاق بیگ کا یہ کہنا تھا کہ حکومت حتی الامکان یہ کوشش کر رہی ہے کہ عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے۔ IMF کے ساتھ جو معاہدہ تھا وہ ماضی کی حکومت کا تھا، جس کا خمیازہ موجودہ حکومت کو بھگتنا پڑا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت نے جو توانائی بحران سے نمٹنے کے لیے جو پالیسی اپنائی تھی اس پر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے۔ جی خبر شامل کریں گے، سندھ سرکار نے قیمتوں پر کنٹرول اور ذخیرہ اندوزوں کی روک تھام کے لیے کارروائیاں کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چیف سیکرٹری کی ہدایت پر 30 اضلاع میں مانیٹرنگ کمیٹیاں قائم کر دی۔ محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ سندھ سرکار نے قیمتوں پر کنٹرول اور ذخیرہ اندوزوں کی روک تھام کے لیے کارروائیاں کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چیف سیکرٹری کی ہدایت پر 30 اضلاع میں مانیٹرنگ کمیٹیاں قائم کر دی ہیں۔ آزاد نوہڑیو ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے۔ آزاد، بتائیے گا۔ جی بالکل، سندھ سرکار نے روزمرہ کی اشیاء کی قیمتوں پر کنٹرول اور اشیاء کی فراہمی اور ذخیرہ اندوزوں کی روک تھام کے لیے باضابطہ طور پر کارروائی کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس حوالے سے کراچی سمیت سندھ کے 30 اضلاع میں سیکرٹری کے سربراہی میں ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ کمیٹیاں قائم کر دی ہیں۔ محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن نے ان کمیٹیوں کے قیام کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کمشنر، ڈپٹی کمشنر جو متعلقہ ہیں یا SSP وہ اس کمیٹی کے ممبر ہوں گے۔ اس حوالے سے جو کمیٹیاں قائم کی گئی اس میں جو نوٹیفکیشن کے مطابق سیکرٹری صنعت عبدالرشید سولنگی کو ضلع شرقی، کراچی انجم اقبال جمن کو ضلع غربی کراچی کی مانیٹرنگ کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا گیا ہے، جبکہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری بلدیہ سید اجم شاہ کو ضلع جنوبی، سیکرٹری محنت خالی کو نئی چمن کو جو ہے ضلع وسطی کی کمیٹیوں کا جو ہے ضلع کمیٹی کا مانیٹرنگ کا سربراہ مقرر کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جو سیکرٹری اطلاع ہے عمران عمر ان کو ضلع سجاوٹ کی مانیٹرنگ کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا ہے۔ اس حوالے سے سندھ سرکار نے دیگر جو اضلاع ہیں ان میں بھی جو سیکرٹری مختلف محکموں کے ہیں ان کی سربراہی میں الگ الگ کمیٹیاں قائم کر دی ہیں، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ یہ کمیٹیاں کل سے باضابطہ طور پر مختلف اضلاع میں کارروائی کا عمل شروع کریں گے۔ جی بہت شکریہ آزاد، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ کراچی میں 7ویں ڈیجیٹل مردم شماری کے لیے عملے کی ٹریننگ کا آخری مرحلہ جاری ہے۔ ضلع سینٹرل میں 500 سے زائد عملے کی تربیت کی جا رہی ہے، ٹیبلٹس فراہم کیے جا رہے ہیں۔ ہمارے نمائندے عاجز جمالی ضلع وسطی کے ٹریننگ سینٹر پر موجود ہیں، ان سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ دیکھیے، یہ جو 7ویں ڈیجیٹل مردم شماری ہے اس کی تیاریاں مکمل ہیں اور آج سمجھیں کہ آخری ایک ٹریننگ کا مرحلہ ہے۔ اس وقت میرے ساتھ ان کو جو ٹریننگ دینے والا عملہ ہے، کوآرڈینیٹر ہیں کاشف صاحب، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کاشف صاحب، آج کے بعد ٹریننگ ختم ہو جائے گی؟ یہ 5 دن کے اوپر ٹریننگ ہے، انشاءاللہ یہ 5 دن تک ٹریننگ رہے گی۔ آج اس کا 2nd ڈے ہے اور مزید 3 دن یہ کنٹینیو رہے گی اور اس کے بعد جو یہ ٹریننگ کا سیشن ہم لوگوں کا اختتام پذیر ہوگا۔ ان تمام لوگوں کو آپ نے ٹیبلیٹس وغیرہ فراہم کر دیے؟ جی ہاں، تقریباً آج سے ہم لوگوں کا ٹیبلیٹ ایشو کرنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا ان لوگوں کا۔ انشاءاللہ آج سے ہم لوگ ان کو ہینڈ اوور کریں گے۔ آپ ذرا آگے ہیں، آپ بتائیے گا کہ ٹریننگ تو تقریباً ہو ہی گئی ہے، کیا سکھایا گیا ہے؟ ٹریننگ جو ہے سیشن کا کور پارٹ ہے، کیونکہ یہاں سے سیکھ کے یہ ٹرینر جو ہے جب فیلڈ میں جائیں گے تو ہی کام کریں گے۔ نو ڈاؤٹ یہ جو ڈیجیٹل سینسس ہو رہی ہے اس مرتبہ، یہ ماضی میں جو 6 مرتبہ مردم شماری ہوئی ہے اس سے ٹوٹل ڈفرینٹ ہے۔ اس سے پہلے جو مردم شماری تھی وہ آن پیپر تھی، یہ ڈیجیٹلائز ہے۔ گورنمنٹ نے اسٹیپ لیا ہے بہترین، اور ٹیبلٹس جو ہیں وہ اس پہ ایک سافٹ ویئر رن کیا ہے جس پر ہم کام کر رہے ہیں، جس میں کام کرنا ان لوگوں کو سکھایا جا رہا ہے۔ 7ویں مردم شماری کی ٹریننگ کا آخری مرحلہ آج یہاں پہ آنے والے 2-4 دنوں میں اختتام پذیر ہوگا اور 1 مارچ سے پھر مردم شماری کا سلسلہ شروع ہوگا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے سبب رکشہ ڈرائیورز نے بھی کرایوں میں اضافہ کر دیا۔ چنگچی رکشے کا کم سے کم کرایہ 30 روپے ہو گیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، مہنگائی بھی مزید بڑھنے لگی۔ وفاقی حکومت نے عوام پر مہنگائی کا ایک اور بم گرا دیا۔ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے پر چنگچی رکشہ چلانے والوں نے ایک اسٹاپ سے دوسرے اسٹاپ کا کرایہ 10 بڑھا دیا۔ چنگچی رکشے کا زیادہ سے زیادہ کرایہ 50 سے 60 روپے کر دیا گیا۔ رکشہ ڈرائیورز کہتے ہیں پیٹرول بڑھتا ہے تو کرایہ بھی بڑھانا پڑتا ہے، جب کرایہ بڑھاتے ہیں تو سواری نہیں آتی۔ اس وقت بھی کرایہ بڑھایا ہے، اب ہمارا رکشہ خالی ہے۔ سر جو کچھ بھی ہے آپ کے سامنے یہ دیکھ سکتے ہیں، ہمارا رکشہ پورا خالی پڑا ہوا ہے۔ غریب عوام کی بالکل بہت سے دور ہو گیا۔ اگر ہم لوکل کرایہ 30 روپے لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو اب ہمیں لوگ نہیں دے رہے 30 روپے۔ مہنگائی تو اتنی ہے لیکن ہر بندہ پریشان ہے
اور पेट्रोल में तो आज तो चलो पहले दिन है, लेकिन इसके बाद हफ्ते के बाद या 2 दिन 3 दिन के बाद इसका हल निकलेगा, क्योंकि अब मज़ीद और महंगा होगा और महंगाई भी बढ़ेगी, हर चीज़ महंगाई। रक्षा ड्राइवर्स ने मुतालबा किया है कि वफाकी हुकूमत आवाम के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी करे।